नमस्कार शुभ संध्या संस्कृत शिक्षण सर्व स्वागत अद्धस्माक चर्चा विषय अस्त अष्टमश्रेण्य पद्यगस् द्वितीय पद्य सु आज डिस्कसन र अष्टम होष्टमश्रेणीर पद्य विभागर द्वितीय पद्य सुत तो सुक्त विषय पढ़ा पूर्व प्रथम जानतय माने कौन सुक्ति पदर सुक्त बोली पदटी सृष्टि हुन्छ जाँदा अर्थ हेर्छ सठिक वाणी बा सठिक उक्ति त केउ सुक्ति गुडी गुडिक बा सुक्त गुडिक डिस्कशन गरेको प्रथमे य पाँच टी प्रथमेटी प्रथम आत्मनः प्रतिकूलानी परे सामना समाचर द्वितीय रह अङ्गारह सतत होतेन मलिनव न तापर रह उदार उदारचरिता तो कुटुंबकम हंसो हि क्षीरमादते तिश्रिता वर्जेत अपह दीर्घदर्शी सदा चाही नहीं तो यही पांचटी सुक्त विषय आलोचना करवा प्रथम सुक्त को देखा आत्मन प्रतिकूला परेशान समाचरे पुणी थे पढ़ुचि आत्मन प्रतिकूला परे कौन परे सम्न सम्न सम्न। परे न समाचरित कन अर्थ रहेछ देखा यहाँ आत्म प्रतिकुला न समाचरित आत्म अर्थ हो निज समस्या युक्त समस्याुक्त अपरस्य कृते न न नआ देखा वर्तमान रे यत स्वार्थाय भवति यत नाम जहाँ जौँ कार्य स्वार्था न भवति जो कर्ज्य निजर स्वार्थ निमन्ते अनुकूल नुहेँ ठिक नुहेँ तत्सम् कृते कदापि न कणीयम् अन्य मनको निमन्तेवा उचित नुहेँ जो कर्ज्यम स्वर्थप निज अमर निजर असुविधा पार्टी हुने जो द्वारा अमर असुविधा अन्य मैले के ठीक नुहे या सुक्तिर अर्थ अटे द्वितीय सुक्ति देखा अंगारत धौतेन मलिनत्व न मुंछति कौन रही अंगारत धौतेन मलिनत्व न मुंती अंगार तो आम समस्त पोड़ी काठ गोटी बा जो अंशटी रही थाए କାଠର ପୋଡ଼ା ଅଂଶଟିକୁ ଆମେ ଅଙ୍ଗାର ବୋଲି କହିପାରିବା ଏବଂ ଅଙ୍ଗାରର ଶେଷ ଅଂଶ ପାଉଁଶ ତ ଦେଖିବା କ'ଣ କହୁଛି ଅଙ୍ଗାର ହଁ ସତ ଧନ ଅଙ୍ଗାରକୁ ଆମେ ଶହେଥର ଯଦି ଧୋଇବା ମଳିନତ୍ୱମ୍ ମଳିନତ୍ୱମ୍ ଅର୍ଥ ମଇଳା ନ ମୁଁତି ମୁଞ୍ଚତି ନାମ ଛାଡ଼ି ନଥାଏ ଅଙ୍ଗାରଟିକୁ ଆମେ ଯଦି ଶହେଥର ଧୋଇବା ତାହେଲେ କେବେ ମଧ୍ୟ ତା'ର କଳା ଅଂଶ ଯାଇ ନଥାଏ ଅର୍ଥାତ୍ ସହଜାତ ଦୁର୍ଗୁଣ କଥମ୍ ଅପି ନ ଦୂରୀ ଭବତି ଏଠି କୁହାଯାଇଛି ସହଜାତ ଅର୍ଥ ଜନ୍ମଜାତ ଗୁଣ ଯେଉଁ ଗୁଣଟି ଯାହାର ଜନ୍ମରୁ ରହିଯାଇଛି ସେଇ ଗୁଣ କେବେ ମଧ୍ୟ ତାହାର ଛାଡ଼ି ନଥାଏ ଦୂର ହୋଇନଥାଏ ସହଜାତ ଗୁଣ କେବେ ମଧ୍ୟ କାହାର ଦୂର ହୋଇନଥାଏ କହିବାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଯେପରି ଅଙ୍ଗାରକୁ ଆମେ ଶହେ ଥର ଧୋଇଲେ ମଧ୍ୟ ତାହା ସେଥିରେ ଥିବା ଯେଉଁ କଳା ଅଂଶଟି ବା ମଇଳା ଅଂଶଟି ଝାଡ଼ି ନଥାଏ ସେହିପରି କୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତିର ଜନ୍ମଜାତ ଗୁଣ କେବେ ମଧ୍ୟ ଛାଡ଼ି ନଥାଏ परवर्त श्लोक देखा उदार चरिता नु वसुधव कुटुंबकम तृतीय सूक्ति उदार चरिता नु वसुधव कुटुंबकम कौन देखी देखा यार भावार्थ कौन आस उदार हृदया अर्थात सामान्य जन हृदया उदार व्यक्ति समग्र विश्व स्वपरवत चिन्तयती समग्र विश्वम अर्थात् समग्र संसारम स्वपरिवार स्वपरवत चिन्तयति अर्थात निज परिवार र बोली चिन्ता गरिए जो हृदयवान व्यक्ति हुँदै जो उत्तम व्यक्ति से हुँदै समग्र विश्व को गोट परिवार बोली चिन्ता गरिदर हृदयवान व्यक्ति समग्र विश्व को विश्वको गोट परिवारले मनकरी অৰ্থাৎ এই ব্যক্তিটি মোৰ সেই ব্যক্তিটি অন্য়ে অটে ই জাতিৰ সি মুছলমান জাতিৰ ইয়ে ব্ৰাহ্মণ সি শুদ্ৰ এইভাৱ চিন্তন কে উদাৰবান ব্যক্তিমান নিকট ৰহ ন থাকে সেনে সৰ্বদা সমগ্ৰ বিশ্বক নিজৰ মানে অৰ্থাৎ গোটেই পৰিবাৰৰ বুলি চিন্তা কৰি থাকে এই শুক্তিটিৰ প্ৰথম পংক্তি ৰয়ম নিজ পৰ বেদী গণনা লঘুচেতাম उदार चरिता नु वसुधैव कुटुंबकम अर्थात संपूर्ण शुक्ति अर्थ होती मोर अटे से व्यक्ति तहार अटे अर्थात यही जिनस मोर अटे से जिनस अटेपर के मध्य उदार हृदयवान व्यक्ति माननी चिंता करती ना से सर्वदा समग्र विश्व को गोटे पर बोली चिंता करवर्ती तो देख हंसो हुई क्षीरम आदते तन मिश्र तन्मिश्र तिश्र मिश्राद बर्जयित अपह हंस है क्षीरमा आदते तन्मिश्रा भर्जेत अप अर्थात हंस खिरम आदते अर्थात हंस क्षीर कु मादते नाम ग्रहण गरिसदा क्षीर कुही पिथाए देखि अर्थ अर्थदेखि हंस हि खीर आदते हंस नाम नै जान्छ एक पक्षी अटे यथा हस क्षिर निरम विहाय सारम क्षीर अर्थात ହଂସ ଯେପରି କ୍ଷୀର ସେ ନିରସ୍ୟ ଚ ଅର୍ଥାତ୍ ହଂସ ଯେପରି କ୍ଷୀର ଓ ନିର ଅର୍ଥ ପାଣିର ନିରମ୍ ବିହାୟ ସାରମ୍ କ୍ଷୀରମ୍ ପିଅତି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ନିରକୁ ଛାଡ଼ି ନିର ଅର୍ଥ ଜଳକୁ ଛାଡ଼ି କେବଳ କ୍ଷୀରକୁ ପାନ କରିଥାଏ ତଥେବ ବିଜ୍ଞା କେବଳ ସାର ତତ୍ଵ ଗୃହ୍ନାନ୍ତି ସେହିପରି ବିଜ୍ଞ ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ କେବଳ ସାର ତତ୍ଵକୁ ହିଁ ଗ୍ରହଣ କରୁଥାନ୍ତି ପୁଣିଥରେ ଦେଖିବା ହଂସ ଯେପରି କ୍ଷୀର ଏବଂ पाँचहरू क्षीर जे से समय क्षीरमा केवल खीरो अंश टु पान गरिशटी छाडिदिए सर्वदा अंश ठिक सहीपरि विज्ञ व्यक्ति मध्य प्रत्येक विषयको जति बेला अध्ययन कति सारतत्व टी हिँ ग्रहण कति अन्य विषयको छाडी त इरहेको चार नम्बर परवर्ती देखि पाँच नम्बर सुक्ति र कि दीर्घदर्शी सदा चिरकारी व व नहि पुनि थरे पडुची दीर्घदर्शी सदा अचस्यत चिरकारी व व नहि अर्थ देखिबा हर एठी दुईटी शब्द दिसि देखो प्रथम शब्द हुची दीर्घदर्शी द्वितीय शब्द हुची चिरकारी त एथि चिरकारी अर्थ हेउची आलसुवा दीर्घदर्शीर अर्थ हेउची भविष्यत विषयर चिंता करिवा एथि सुक्तिकार दूरदृष्टियाँ कार्य कुरा दूरदृष्टिया नाम दूरदृष्टि रि कार्य उचित किंतु किंतु न भवेत केवे कि दीर्घसूत्री नभयो अर्थात अर्थात् अलसुवा उचित नुहे भविष्यत विषय चिन्ता ठिक अझ भविष्य विषय चिन्ता करी वर्तमान समय काम न नक उत्तम गुण नुहेँ पाँच टी सुषित र बाँच्टी सूक्तिर अर्थ ସଂସ୍କୃତ ସହ ଓଡ଼ିଆରେ ଆଶା କରୁଛି ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏହି ବିଷୟଟି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପରେ ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝାପଡ଼ିଥିବ ଯଦି କାହାର କିଛି ଡାଉଟ୍ ରହୁଛି ତାହେଲେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ମୋତେ ପଚାରିପାରିବେ କିମ୍ବା ଡିସକ୍ରିପସନ୍ରେ ମୋ ନମ୍ବର ଅଛି ତା ସହିତ ମୋତେ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରିପାରିବେ ରହୁଛି ଧନ୍ୟବାଦ